बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू डेजर्ट रोज साइकी। मैं हूं आपकी कोर्स इंस्ट्रक्टर बुशा जमील। हम लोगों का कोर्स चल रहा है इस्लामिक पर्सपेक्टिव ऑफ साइकोलॉजी का, तो इसका लेक्चर नंबर 2 है। तो इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज के लेक्चर में हम कौन कौन सी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करेंगे। तो हमारा जो मेन टॉपिक है वो है इस्लामिक और मॉडर्न कॉन्सेप्ट हमने देखने हैं मेंटल हेल्थ के। तो इसमें जो चीज़ें हैं कि नंबर 1 पे हम डिस्कस करेंगे मुस्लिम फिलोसफर्स के पर्सपेक्टिव्स को, नंबर 2 पे हम डिस्कस करेंगे इंटीग्रेटेड पर्सनालिटीज़ को, और उसके बाद नंबर 3 पे हम देखेंगे वेस्टर्न क्राइटेरिया ऑफ मेंटल हेल्थ। तो हम स्टार्ट करते हैं पर्सपेक्टिव्स ऑफ मुस्लिम फिलोसफर्स। तो इसमें नंबर 1 पे आ जाता है अल-फराबी। अल-फराबी का जो मेन इनका काम था, इन्होंने ज़्यादा अहमियत दी थी हैप्पीनेस और एक सोसाइटी के अंदर खुशी, और दूसरा जो है वो अदलो इंसाफ। इसके ऊपर इनका ज़्यादातर जो इन्होंने इस चीज़ के ऊपर अहमियत दी थी। इन्होंने ज़्यादा जो काम किया वो है एक वर्चुअस सिटी के ऊपर। इनका कहना था कि एक ऐसी सिटी हो जिसके अंदर हर इंसान जो है वो एक दूसरे के लिए खुशी का बायस बने, एक दूसरे अक्लमंद लोग मिलके खुशहाल ज़िंदगी गुजारें, एक दूसरे के साथ जो है वो उसके दुख में सुख में शरीक हों। हम मिलके एक जो है ना वो ऐसी सोसाइटी को क्रिएट किया जाए जिसमें हर बंदा जो है वो एक दूसरे के साथ खुश रहे। फिर देन उसके बाद आ जाता है एविसिना। इब्ने सीना कहा जाता है इनका जो ज़्यादातर काम था वो था कैनन ऑफ मेडिसिन। ये मेडिकल फील्ड से बिलोंग करते थे, तो इनका जो काम है वो मेडिसिन में ही है। तो बेसिकली इनका काम साइकोलॉजी के अंदर ये है कि इन्होंने मेडिसिन्स को मुतारिफ कराया कि इन मेडिसिन्स को यूज़ करते हुए आप ह्यूमन डिसऑर्डर्स, जितने भी डिसऑर्डर्स हैं पर्सनालिटी के या दूसरे भी ह्यूमन नेचर के अंदर जो भी डिसऑर्डर्स हैं उनको ट्रीट किया जा सकता है। तो इन्होंने जो है वो इस ट्रीटमेंट को जो है ना वो लॉन्च किया था। देन उसके बाद हम बात करते हैं एवेरोस को। एवेरोस कहा जाता है इब्ने रुश्द को। इब्ने रुश्द जो है वो एक मुस्लिम फिलोसफर हैं जिन्होंने कंट्रीब्यूशन की थी फिलॉसफी के ऊपर, लॉ के ऊपर और थियोलॉजी के ऊपर। अब नेक्स्ट उसके बाद आ जाता है अल-किंदी। अल-किंदी कहा जाता है फिलोसफर ऑफ अरब्स को। तो इनका जो ज़्यादातर काम था वो था फिलॉसफी के ऊपर, मैथ्स के ऊपर, एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन के ऊपर भी इनका काम था। तो इनका जो ज़्यादातर मेन जो इनका था कि काम था कि ये यूनानी फ़लसफ़े को जो है ना इन्होंने बयान किया। इन्होंने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो ह्यूमन नेचर को डिस्क्राइब किया और उसको जो है वो साइकोलॉजी से बताया, साइकोलॉजी से रिलेट करके बताया इसको। देन उसके बाद है इंटीग्रेटेड पर्सनालिटीज़। तो इसमें हम देखते हैं शाह वलीउल्लाह को। नंबर 1 पे है शाह वलीउल्लाह देलवी। ये एक इस्लामिक स्कॉलर हैं और एक फ़िलासफ़र हैं। इनका जो ज़्यादातर इनकी कंट्रीब्यूशन थी वो थी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। ये जो है इनका बेसिकली इनका बेसिकली जो है वो फोकस इस्लामिक साइकोलॉजी की तरफ नहीं था, लेकिन जो इनकी राइटिंग्स हैं वो जो हैं वो इनकी जितनी भी राइटिंग्स हैं वो रूहानियत, अहलाकियात और इस्लामी कानून कवानीन के मुताबिक थी। तो जो है वो इनडायरेक्टली इनका काम था, इनडायरेक्टली इनका जो काम था बेसिकली वो ह्यूमन बिहेवियर जो है वो ह्यूमन साइकी जो है वो उसको डिस्क्राइब किया इन्होंने। तो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से उन्होंने ह्यूमन बिहेवियर को डिस्क्राइब किया, जबकि उनका मेन मकसद तो नहीं था, लेकिन उन्होंने जिस तरीके से इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से ह्यूमन साइकोलॉजी और ह्यूमन बिहेवियर को डिस्क्राइब किया, तो ये चीज़ें जो है वो इस्लामिक साइकोलॉजी के अंदर जो है वो आ जाती हैं। नेक्स्ट उसके बाद आ जाता है रूमी जो है इनका बेसिकली नाम है जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी। तो इनका जो काम था वो ये था, ये इस्लामिक स्कॉलर थे, ये पोएट थे और सूफियाना कलाम जो है ना वो लिखते थे। तो रूमी का ज़्यादातर काम इनका भी ज़्यादा रूहानियत और सूफियाना कलाम्स के ऊपर ही था। इनकी जितनी भी पोइट्री और जितनी भी टीचिंग्स हैं वो सब जो हैं वो इस्लामिक साइकोलॉजी के अंदर जो है ना उसकी कैटेगरी में आ जाती हैं। तो इनकी जितनी भी टीचिंग्स, इनकी पोइट्रीज वगैरह हैं, सूफियाना कलाम है, ये ह्यूमन नेचर
اور جو ہے نا اس کے ہیومن ایموشنز کے اوپر تھی. تو یہ چیز جو ہے یہ ہیومن سائیکالوجی کے اندر اس لیے اس کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. دین اس کے بعد ہے اقبال جو ہیں یہ علامہ اقبال، ان کا یہ ایک فلاسفر تھے، پوئٹ تھے، پولیٹیشینز بھی تھے. تو علامہ اقبال جو ہیں ان کا بھی بیسیکلی مقصد جو ہے وہ ان کی بھی فیلڈ نہیں تھی اسلامک سائیکالوجی، لیکن انہوں نے جتنا بھی کام کیا، ان کی جتنی بھی پوئٹری تھی، ان کی نظمیں تھیں، وہ ہر چیز جو ہے وہ ان کی وہ ہیومن نیچر کے اوپر تھی، انسانیت، روحانیت کے اوپر، اخلاقیات کے اوپر تھی. تو وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے بھی جو ہے وہ ہیومن نیچر کو ڈسکرائب کیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا وہ انہوں نے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ڈسکرائب کیا ہے، اس لیے یہ جو ہے یہ اسلامک سائیکالوجی کی کیٹیگری میں آ جاتی ہے. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں ویسٹرن کرائٹیریا فار مینٹل ہیلتھ کو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹ میں جو جتنے بھی مینٹل ڈس آرڈرس ہیں ان کو میڈیکل جو ہے وہ ڈیزیز مانا جاتا تھا، ان کا جو ہے وہ پراپر میڈیکل علاج بھی کروایا جاتا تھا، اور جو باقی میڈیکل جتنے بھی انٹرونشنس ہیں ان کو بھی یوز کرتے ہوئے اس کا علاج کروایا جاتا تھا. لیکن کچھ ایسی کلچرز ہیں جہاں پہ مینٹل ہیلتھ پرابلمس کو روحانی مسئلہ سمجھا جاتا ہے، جہاں پہ یہ آسیب اور جنات وغیرہ کا سایہ جو ہے وہ اس چیز کو سمجھا جاتا ہے. تو اس کے مطلب علاج کے اوپر جو ہے نا وہ اتنا فوکس نہیں کیا جاتا. دین اس کے بعد آ جاتا ہے سگمنڈ فرائڈ. ادھر ہم کچھ جو کنٹریبیوشنز ہیں کچھ ویسٹرن سائیکالوجسٹ ہیں ان کے بارے میں ہم ڈسکس کریں گے. تو نمبر 1 پہ ہے ہمارے پاس سگمنڈ فرائڈ. سگمنڈ فرائڈ جو ہے ان کا زیادہ تر کام تھا انکانشیس مائنڈ کے اوپر. انہوں نے جو ہے وہ سائیکو انالیسس کے اوپر کام کیا تھا، اور ڈیولپمنٹ چائلڈ کی ڈیولپمنٹ کی جتنی بھی اسٹیجز تھے سائیکو سائیکل اسٹیجز ان کے بارے میں بھی انہوں نے ڈسکرائب کیا تھا. اس کے بعد آ جاتا ہے کارل جنگ. ان کا زیادہ کام تھا انالیٹیکل سائیکالوجی کے اوپر، اور ایک ہیومن کا جو ہے وہ اس کی تھاٹس، ایموشنز اور فیلنگس کے اوپر کام تھا کہ کیسی ہیومنس کی کس طرح کی تھاٹس ہوں گی، فیلنگس ہوں گی، اور وہ کس طرح سے بیہیویئر کو جو ہے وہ انفلوئنس کریں گی. اس کے بعد ہے بی ایف اسکنر کا جو کام تھا وہ اصل میں بیسیکلی یہ بیہیویئرسٹ تھے. تو انہوں نے بیہیویئر کے اوپر بیہیویئر کو شیپ کرنے کے لیے جتنے بھی ری انفورسمنٹ جو ہے نا اس کے اوپر کام کیا تھا کہ آپ کس طرح سے کون سی ری انفورسمنٹ کو یوز کرتے ہوئے ہیومن کا بیہیویئر جو ہے وہ شیپ کر سکتے ہیں. دین اس کے بعد آ جاتا ہے ایون پیولوف. تو یہ رشین سائیکالوجسٹ ہیں. تو ان کا زیادہ کام جو ہے وہ کلاسیکل کنڈیشننگ اور آپرینٹ کنڈیشننگ کے اوپر تھا کہ کس طرح سے ہم ایک بیہیویئر کو جو ہے وہ تشکیل دیتے ہیں اور کس طرح سے اس کو جو ہے وہ آگے لے کے چلتے ہیں اس بیہیویئر کو. ولیم جیمز ہیں. اس کے بعد لاسٹ پہ ہے ولیم جیمز. تو ان کا جو زیادہ کام تھا یہ فنکشنلزم کے اوپر تھا، اور ان کی ایک بک ہے پرنسپل آف سائیکالوجی. انہوں نے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت زیادہ کام کیا تھا. یہ تھا میری طرف سے آج کا ہمارا لیکچر. ہوپ سو آپ کو پسند آیا ہو. کوئی بھی آپ کا کوشچن ہو، کوئی بھی کوئری ہو، آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. باقی اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں ہمارے چینل کو، تاکہ ہر آنے والی جو اچھی ویڈیو ہے، نیو ویڈیو آپ تک ایزیلی پہنچ سکے. تھینک یو. اللہ حافظ.